अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की हमारी ये वीडियो सीरीज़ जो अभी हमने स्टार्ट ली है, फर्स्ट वीडियो है उर्दू ग्रामर के ऊपर। ये पूरी कंप्लीट सीरीज़ होगी, टोटल 10 वीडियोस की। ठीक है, रेगुलरली जो है एक एक करके वीडियोस अपलोड की जाएंगी, जिसमें आपको उर्दू ग्रामर के हवाले से कम्प्लीटली जो है वो एक समझ लीजिए पैकेज मिल जाएगा। और ये आपको बहुत ही हेल्प करेगा CSS की स्क्रीनिंग में भी। MPT जो 2022 होने जा रहा है इस साल, फर्स्ट टाइम पाकिस्तान की ओवरऑल CSS की हिस्ट्री में, तो फर्स्ट टाइम CSS ने स्क्रीनिंग टेस्ट जो है वो स्टार्ट लिया है। और उसमें इन्होंने जो FPSC वाले हैं उन्होंने सिलेबस में उर्दू का पार्ट भी रखा है। और उर्दू में तकरीबन आपको जो है आप देखते हैं 20 मार्क्स का मार्जिन मिलता है, ऑलमोस्ट 20 MCQs होंगे। सो हम स्टार्ट लेते हैं अपनी आज की इस वीडियो का। सबसे पहले मैं आपको डिस्कस करूंगी लफ्ज़ और उसकी इकसाम। लफ्ज़ जो है वो ख़यालात का इजहार करने के लिए इंसान जुमलों का सहारा लेता है, और जुमले जो है वो अल्फाज से बनते हैं। ठीक है, और लफ्ज़ की जो है वो दो किस्में होती हैं, एक कलमा और दूसरा महमल। ऐसा अल्फाज बोलते हैं जिसमें दोनों वर्ड्स यूज़ होते हैं, यानी कि कलमा भी यूज़ हो रहा होता है और महमल भी, लेकिन हमें पता नहीं होता। महमल वो लफ्ज़ होता है जिसका कोई भी मायने नहीं होता। ठीक है, जैसे कि हम बोलते हैं चाय शाय, सौदा सुल्फ, ठीक है, मकान वकान। तो यहाँ पर जो चाय है यानी कि उसका कोई मतलब है, वो कुछ चीज़ है, तो वो कलमा है। और वाय, चाय वाय हमने बोला तो वाय जो है वो महमल है, यानी कि उसका कोई मतलब ही नहीं है, वो हमने ऐसे ही यूज़ किया। ठीक है, तो इसी तरीके से हम देखेंगे। आपको ये तो पता चल गया ना कि लफ्ज़ दो किस्मों के होते हैं, एक कलमा और एक महमल। ठीक है, कलमा वो जिसका कोई मायने होता है और महमल वो जिसका कोई मायने नहीं होता। अब हम बात करते हैं कलमे की इकसाम। सबसे पहले क्या है, इसम, जिसे हम इंग्लिश ग्रामर में नाउन कहते हैं। इसम ये वो कलमा है जो किसी शख्स, जानदार, जगह, चीज़, काम, हालत या सिफ्त का नाम हो, जैसे कि मारिया, बकरी, कराची, मेज़ और तंदुरुस्ती, नेकी वगैरह। ठीक है, और नेक्स्ट इसका जो सेकंड है एक किस्म, वो है ज़मीर, जिसे हम इंग्लिश ग्रामर में प्रोनाउन कहते हैं। ये वो कलमा है जो किसी इस्म के बजाय इस्तेमाल किया जाए, ताकि उस इस्म को बार बार दोहराना ना पड़े, जैसे कि वो, आप, मैं, मुझे, मतलब मुझ, उस वगैरह। ठीक है, अब हम बात करते हैं तीसरे इसकी इकसाम की, सिफ्त, एडजेक्टिव, जिसे इंग्लिश ग्रामर में आप सुनते होंगे। ठीक है, एडजेक्टिव के नाम से आपको पता है, ये वो कलमा है जो किसी इस्म या ज़मीर की भलाई, बुराई, हालत, तादाद या मिक़दार को ज़ाहिर करे, जैसे कि अक्लमंद बच्चा, ठीक है, बेवफा महबूब, सेहतमंद लड़की। और अगर हम क्वांटिटी जैसे तादाद की बात करते हैं तो 12 अंडे, ठीक है, 1 दर्जन की हम बात कर रहे हैं। फिर थोड़ा सा पानी। तो ये जिस तरीके की भी चीज़ें होती हैं क्या कहलाती हैं, सिफ्त कहलाती हैं, और एडजेक्टिव भी कहा जाता है इनको। अब हम फोर्थ इसकी जो इकसाम है उसकी बात करते हैं, वो है फेल। ठीक है, जिसे आप इंग्लिश ग्रामर में वर्ब कहते हैं। ये वो कलमा है जिससे ज़माना माजी, ज़माना हाल या ज़माना मुस्तकबिल में किसी का काम का करना, होना या सहना जो है वो पाया जाता है, जैसे कि लिखना, लिख रहा है, लिखेगा या लिखता था। ठीक है, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, ये आपको इसमें पता चल रहा है। तो ये जो है वो वर्ब की कंडीशन होगी। ठीक है, जिसे हम उर्दू ग्रामर में फ़ेल कहते हैं। कलमे की पांचवी इकसाम को तमीज़ या मुतल्लिक फ़ेल कहा जाता है, जिसे इंग्लिश में एडवर्ब के नाम से आप जानते हैं। ये वो कलमा है जो ये ज़ाहिर करे कि कोई फ़ेल कब, कैसे, कहाँ, क्यों या कितना हुआ, जैसे कि मारिया हमेशा हंसती रहती है, खरगोश तेज़ चलता है। इस तरह से जो है हम देख सकते हैं कि कैसे, कब, कहाँ, क्यों
یہ سب چیزیں جو ہے وہ ایڈورب کی کنڈیشنز ہوتی ہیں اور اسے اردو گرامر میں تمیز یا پھر متعلق فعل کہا جاتا ہے۔ کلمے کی چھٹی اقسام جو ہے وہ ہے حرف، جسے انگلش گرامر میں پریپوزیشنز بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اردو گرامر میں یہ حرف کہا جاتا ہے۔ یہ وہ کلمہ ہوتا ہے جو اکیلا کچھ معنی نہیں دیتا، بلکہ یہ مختلف جو ہے اسم اور فعل کے ساتھ مل کر، یعنی کہ بہت سارے اس میں اسم ہوتے ہیں اور بہت سارے سینٹینسز میں آپ فعل دیکھتے ہیں، تو یہ ان کے ساتھ مل کر اپنے پورے معنی ظاہر کرتا ہے۔ جیسے کہ ہر انسان کا یہ فرض ہے کہ وہ دوسرے انسانوں کے ساتھ بھلائی سے پیش آئے۔ اس پورے سینٹینس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لکھا ہوا ہے نا، جیسے کہ ہر انسان کا، کی، کے، سے، پر، یہ جتنے بھی ورڈز ہوتے ہیں یہ انگلش گرامر میں جسے آپ آن، اپ، ڈاؤن، آف اس طرح سے یوز آپ دیکھ سکتے ہیں پریپوزیشنز کا، تو اردو گرامر میں اس کی کنڈیشن یہاں پر فکس ہوتی ہے۔ اسے ہم حرف کے نام سے اردو گرامر میں جو ہے وہ جانتے ہیں۔ کلمے کی اقسام کو میں نے یہاں پر ڈیفینیشن وائز جو ہے وہ ایکسپلین کیا۔ اب اس کے بعد میں ون بائی ون کر کے ان سب اقسام کو ڈیٹیل میں ایکسپلین کرنے لگی ہوں، تو آپ اس کو غور سے نوٹ ڈاؤن ساتھ ساتھ کرتے رہیے۔ اردو گرامر میں اسم کا رول سب سے اہم ہے۔ اسم کی جو اقسام ہے وہ ساخت کے اعتبار سے 3 طرح کی ہے: اسم جامد، اسم مصدر، اسم مشتق۔ اسم جامد کانکریٹ ناؤن جسے ہم کہہ سکتے ہیں، یہ وہ اسم ہے جو نہ خود کسی لفظ سے بنا ہو اور نہ اس سے کوئی دوسرا لفظ بنے، جیسے کہ دولت، قلم، میز، ٹھیک ہے۔ اسم مصدر جو ہے انفینیٹیو موڈ اسے ہم کہہ سکتے ہیں، وہ اسم جس سے کوئی بہت سے الفاظ تو مقرر قاعدوں کے مطابق بنتے ہوں مگر وہ خود کسی سے بھی نہ بنتا ہو، جیسے کہ لکھنا، پڑھنا، کرنا، کھانا، پینا، ٹھیک ہے، جانا، اور اسی طرح سے بہت سے جو ہے اس میں آ جائیں گی۔ اسم مشتق ایٹمالوجی ڈرائیوڈ، یہ وہ اسم ہے جو قاعدے کے مطابق مصدر سے بنایا جائے، جیسے کہ پڑھنا سے پڑھائی، لکھنا سے لکھائی، ٹھیک ہے۔ تو یہ 3 اقسام جو ہے وہ بلحاظ ساخت اسم کی اقسام ہیں۔ کائنڈس آف ناؤن ان ریفرنس ٹو اسٹرکچر۔ اب اس کے بعد میں آپ کو اسم کی دوسری اقسام بتاتی ہوں جو کہ معنی کے لحاظ سے ہم اسے جانتے ہیں۔ کائنڈس آف ناؤن ان ریفرنس ٹو میننگ۔ معنی کے لحاظ سے اسم کی 2 قسمیں ہیں: اسم معرفہ اور اسم نکرہ۔ اسم معرفہ پراپر ناؤن جسے ہم کہتے ہیں، یہ وہ اسم ہے جو کسی خاص چیز، خاص جگہ یا خاص شخص کے لیے بولا جائے، جیسے کہ دریائے چناب، اسلام آباد اور اسامہ، مطلب کسی کا بھی نام، عائشہ، انم۔ اور اسم نکرہ یہ کامن ناؤن ہوتا ہے، وہ اسم جو ایک قسم کی چیزوں میں سے ہر ایک کے لیے یکساں طور پر بولا جائے، جیسے کہ شہر، دریا، لڑکا۔ یہاں پر کوئی اسپیسیفک نیم نہیں ہے، کسی خاص شخص کا یا کسی خاص جگہ کا کوئی نام نہیں ہے، تو یہ اسم نکرہ کی کیٹیگری ہے۔ اسم معرفہ اور اسم نکرہ کی بھی بہت ساری اقسام ہیں جسے میں آگے ڈیٹیل سے آپ سب کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اسم معرفہ کی اقسام جو ہے تقریباً 6 قسم کی ہے: اسم علم، لقب، خطاب، تخلص، کنیت، عرف۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کو ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ تھینک یو فار واچنگ. Press the bell icon and subscribe this channel.